बेच नाव अली मोहम्मद गिरू रोजान सफ़ा कदल हफ्त यारबल मे फादर तरान यह तम सुद फादर तरान गुलाम मोहम्मद नजार गुलाम मोहम्मद गिरू मे फादर तमिस फादर अब्दुल्ला गिरू सह यह ख़त्म बंद सीलिंग बे करान पंजर कारी मेनिस लकचारस मज करान सन गरिक पंजर काम तो ख़त्म बंदस मज डिज़ाइन बहु बचपनस मज बह जामुत गर पे तस कारखान गरसी मज गरसी मज करान मकान तथ मज कारखाना कमरा तथ मज करान चूँकि बह पत पारान 1968 मज योत तम बह 9th पास कोर 9th मज बह 1968 तो तम पत गई दलील गरसी मज कारखान चलान बाज वक्त मज मज तो लकचारस मज यह 7 वुर 8 वुर 10 वुर 12 वुर तम सात करान थोड़ा थोड़ा गरकन सत तो चूँकि घरेलू हालात कमजोर पत करान मदद पत मे 9th पास पर्न त्रो तम पत कर गरसी मज यह हनर यह ख़त्म बंद सेलिंग बाज वक्त कर पंजर काम तो गो मे गरी स्टार्ट उस्ताद रूद में पन्नी फादर तो मेरा उस्ताद तो मेरा फादर ही रह गया और उसी ने मुझे सिखाया और उसी आपके सामने हमने काम शुरू कर दी तो फिर हमने काम किया तब से आज तक तो आज तो इतने साल हो गया मेरा इस वक्त मैं 70 साल का हूँ आज तक हमारे कारखाना अपने ही घर में थे कदीम ख़त्म बंद के नाम पर तो फिर हमने सारे दुनिया में काम किया तकरीबन अरब कंट्रीज़ में कतर मस्कत दोहा ये जो हिंदुस्तान के अपने मुल्क में सारे जगह सारे स्टेटों में काम किया हमने तो काम अल्हम्दुलिल्लाह अल्लाह के फजल करम से अच्छा रहा बीच बीच में कुछ उतार चढ़ाव तो हर एक काम में आता जाता है मगर एक चीज़ है हर एक हुनर में एक तो काम सही होना चाहिए इसका मटीरियल सही होना चाहिए और ईमानदारी से काम हो तो फिर काम नहीं रुकेगा क्योंकि अल्लाह तबारक ताला ने हमको पैदा किया और हमको रिज़्क़ भी रखा ये हज़ारों साल पहले ये अल्लाह ताला ने हम हर एक इंसान को रिज़्क़ का बंदोबस्त रखा हुआ था और उसको ये भी लिखा हुआ था कि आप कौन सा काम करेंगे तो आप ईमानदारी से काम करना है इस वक्त भी हम अच्छी तरह से काम कर रहे हैं और मेरे पास तकरीबन 70 आदमी 70 से ज़्यादा लड़कों ने सीखा और वो इस वक्त मेरे लड़के जो मेरे पास थे उन्होंने अपना अपना कारखाना डाला अपने कारखानों में वो काम कर रहे थे तो इस वक्त वो भी कामयाब है मगर अब एक चीज़ है गवर्नमेंट अगर इसमें ध्यान देंगे गवर्नमेंट मदद करेंगे क्या मदद किस चीज़ में करना चाहिए गवर्नमेंट को एक तो रॉ मटीरियल जो इसमें लकड़ी लगते हैं ये तो बाज़ार से हमको लाना पड़ता है ये महंगा मिलता है क्योंकि गवर्नमेंट बेचता है फिर उसमें बोली करते हैं टेंडर करते हैं तो उसमें ख़रीदते हैं लोग ठेकेदार खुद खरीदते हैं वो करते हैं फिर बाज़ार में ज़्यादा रेट और उससे हमको बहुत प्रॉब्लम होती है अगर गवर्नमेंट हमको बेसिक रेट पर लकड़ी वागुजार करते जैसे गवर्नमेंट बेचता है उनके बेसिक रेट होते हैं हम एक हुनर करते हैं हम अपने मुल्क के लिए इतना काम करते हैं हज़ारों लड़के इस वक्त हम हज़ारों काम कर रहे हैं तो गवर्नमेंट को चाहिए कि इसमें मदद करे एक तो एग्ज़िबिशन में ये काम की इस काम की अवेयरनेस करे हिंदुस्तान में या दूसरे मुल्कों में एग्ज़िबिशन होते हैं वहाँ एडवर्टाइज इसका होगा ख़त्म बंद क्या चीज़ है जैसे पश्मीना है खानी शाल है सोजनी है पेपर माशी है इसके लिए गवर्नमेंट थोड़ा थोड़ा काम किया पूरा भी नहीं है अगर गवर्नमेंट चाहे जम्मू कश्मीर गवर्नमेंट इस वक्त या और गवर्नमेंट थे पहले थे वो चाहेंगे कि ये कश्मीर हुनर दूसरे मुल्कों में जाए और इसकी वहाँ बिक्री हो वहाँ ये सब चीज़ अच्छे है इसमें हमारे कश्मीर में अल्लाह तबारक ताला ने एक बहुत बड़ा करम किया हर एक चीज़ में यहाँ झरने हैं पहाड़ है और आबिशार है ये नाग है ये जंगल है ये बर्फ़ है हर एक चीज़ देखने के लायक है ये हुनर जो अल्लाह तबारक ताला ने हमको यहाँ दिया ये सारा हुनर अल्लाह ही ने दिया और भेजा है हज़रत शाह हमदान रहमतुल्लाह अलैह आपने यहाँ शुरू किया दीन इस्लाम का शुरू किया दिल इस्लाम उस वक्त थे यहाँ ब्राह्मण और संस्कृत थी ज़बान आप हज़रत शाह हमदान रहमतुल्लाह अलैह के पास थे संस्कृत ज़बान नहीं थे फ़ारसी थे और इतना तकलीफ़ उन्होंने उठाकर कश्मीर पहुँचा अल्लाह की तरफ से और कश्मीर में मज़हबी इस्लाम भी दिया
اور اسلام کے ساتھ ساتھ ہنر دیا. سارے جو بھی کشمیر میں ہنر ہیں, پیپر ماشی ہے, سوزنی ہے, کہانی شال ہے, پشمینہ ہے, یا اور کام ہے ہینڈی کرافٹ میں, جیسے ووڈ کارونگ ہے, والنٹ ووڈ کارور, یہ ختم بند ہے, پنجرہ کاری ہے, بہت کام ہے کشمیر میں. تقریباً سینکڑوں ہنریں ہیں. یہ سارے حضرت شاہ ہمدان رحمۃ اللہ علیہ نے یہاں, ان کے ساتھ جو سادات تھے, 700 سادات تھے آپ کے ساتھ تیسرے سفر میں. کل 3 سفر کیا آپ نے, 21 سال سفر کیا, اور 21 سالوں میں یہاں جو سادات ہیں, ہر ایک گاؤں میں, ہر ایک شہر میں, ہر ایک محلے میں سادات ہے. ایک تو انہوں نے دین دیا اور دوسرا یہ ہنر دی. اب یہی سارے ہنر چل رہا ہے, مگر اس میں بھی ہماری کمزوریاں ہیں. یہ کیا مسئلہ ہے؟ مسئلہ یہی ہے کہ یہ ہر ایک کام ایمانداری سے کرنا چاہیے. ہر ایک انسان صفائی سے, ایمانداری سے کام کرے, اور خریدار تو اللہ ہی بھیجتا ہے. سارے کشمیر آرٹ کو اس وقت پورے دنیا میں بکری ہو رہا ہے. ہاں, اس میں کوشش کرنا ہے گورنمنٹ کو. گورنمنٹ کوشش کرے کہ اویئرنیس کرے. اب الحمدللہ اللہ کے فضل کرم سے ہمارا جی آئی بھی ملا, ساتھ کرافٹ کو اب جی آئی ملا. یہ جو پشمینہ ہمارا سر بڑے سے بڑھیا کام ہے, پشمینہ, کانی شال, سوزنی, ان میں جی آئی ملا. جغرافیکل انڈیکیشن کے اندر یہ رجسٹرڈ ہو گئے پورے دنیا میں. اب یہ کام کوئی نہیں کر سکتا ہے, یہ ہمارا کام ہے, یہ ہمارا وراثت ہے. اس کی حفاظت ہم کو کرنی ہے, ہم ایمانداری سے ہم کو اب یہ کام کرنے ہیں. اور والنٹ ووڈ کارونگ کو بھی اب جی آئی ملا, یہ ختم بند کو بھی جی آئی ملا, پیپر ماشی کو جی آئی ملا, اور قالین کو بھی جی آئی ملا. اور کرافٹ کو اس وقت ہو رہا ہے جی آئی, جیسے زعفران ہے, اور کام جو یہ تانبے پر نقشہ ہو رہا ہے, اس کی بھی اب ہو رہی ہے, اور بہت کام ہو رہی ہے اللہ کے فضل کرم سے. ایک چیز کرے, ایک تو اویئرنیس کرے, پوری دنیا میں ایڈورٹائز کرے, پورے دنیا میں ایڈورٹائز کرے یہ کام, ہمارا کشمیر کا کام کیسا ہے, کون سا کام ہے, دیکھو بھائی, کیونکہ اس کی مانگ ہے, پورے دنیا میں مانگ ہے. گورنمنٹ کو کوشش کرنا ہے دوسرے ملکوں میں جانا, اور یہ جو کام میں, جو بھی کام کشمیر میں, اس میں جو را میٹیریل لگتے ہیں اس کی واگزاری کرے. اور بیچ میں جو آدمی ہوتے ہیں, جیسے ہمارا کام ہے یا پشمینہ ہے, اس میں ہوتے ہیں ایکسپورٹر پیسہ کمائے, ہم اعتراض نہیں کرتے ہیں, وہ بھی پیسہ کمائے, محنت کرتے ہیں, انہوں نے ہی دوسرے ملکوں میں یہ لیا. مگر ایکسپورٹر کو خیال رکھنا ہے کہ جو بنیادی طور اس کا آرٹزن ہے, آرٹزن کی طرف اس کو خیال کرنا چاہیے. آرٹزن کو روزی روٹی چلنا چاہیے, اس کے بچے ہوتے ہیں, پڑھے لکھے بچے ہوتے ہیں, ان کو خرچہ ہے. آرٹزن کو پیسہ ملنا چاہیے. آرٹزن کو بیچارے کو ادھار پر تھوڑا پیسہ دیتے ہیں بہت مشکل سے. اس طریقے سے یہ کام جو ہیں, جو بھی ہنر ہے, وہ ختم ہو جائیں گے, کیونکہ جب آرٹزن کو ملا نہیں. اب اس وقت آرٹزن بہت, یہ کوئی بھی کوشش نہیں کرتا ہے کہ پشمینہ کام کرے, سوزنی کرے, کانی شال کرے, کیونکہ اس کو پیسہ ہی نہیں ملتا ہے, دن کے دہاڑے نہیں ملتے ہیں. آج کل مہنگائی کا زمانہ ہے. اب ایکسپورٹر کو خیال کرنا چاہیے, جو بنیادی اس کے اصلی بنانے والے, اس کی طرف دھیان دینا چاہیے.